अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौजूद फखर में कुछ आमद। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही को पहली वार्निंग जारी कर दी गई है और ये पहली वार्निंग बनी गाला सरकार की तरफ से जारी नहीं की गई, बल्कि ये वार्निंग कंट्रोल टावर की तरफ से जारी की गई है। बिल्कुल वैसे ही जैसे महकमा मौसमियात की तरफ से पेश गोइयाँ नहीं जारी की जाती कि जनाब ये सूरत हाल है, इस वक्त फ़लाँ इलाके के अंदर बारिशों का ख़तरा है, इस मौके पर बारिशें होंगी, अर्बन फ्लडिंग आ सकती है। इस किस्म की अमूमी तौर पर जो महकमा मौसमियात है वो पेश गोइयाँ करता रहता है, वो अलर्ट जारी करता रहता है। बिल्कुल वैसे ही अलर्ट जारी किया गया है चौधरी परवेज़ इलाही साहब को और उनको वाज़े और दो टोक अंदाज के अंदर ये बात बता दी गई है कि जनाब आपका काम बनी गाला के चक्कर लगाना नहीं है, आपका काम अपने जो सूबाई इंतज़ामिया है उसको ये अहकामात सादर करना नहीं है कि इमरान खान साहब की हर ख्वाहिश की तकमील की जाए, बल्कि इस वक्त बनी गाला से ज़्यादा ज़रूरत है जनूबी पंजाब में सैलाब मुतासरीन को, जो इस वक्त आपकी मदद के मुंतज़िर हैं। लेकिन आप हैं कि जनाब बाहर नहीं निकल रहे, आप हैं कि जनाब वज़ीर आला हाउस से बाहर निकलने की आपकी हिम्मत ही नहीं हो पा रही। और ये जो मुतासरीन की मदद है, रिलीफ ऑपरेशन है, ये कौन करेगा? अगर इसके ऊपर किसी किस्म का कोई पहलू तही की गई तो फिर आपको नताइज भुगतना होंगे। बल्कि साथ ये भी कह दिया गया है कि जनाब आपसे कम अज़ कम इस बात की तवक्को नहीं थी कि आप अपने पंजाब के आवाम को इस वक्त इस मुश्किल के अंदर इस तरीके से तनहा छोड़ देंगे। और ये जो अलर्ट उनके लिए यह पहली वार्निंग जारी की गई है, इसका भी एक नतीजा सामने आया है। इसके बारे में भी एक और चीज़ सामने आई है जो मैं ज़रा थोड़ा सा आपको आगे चल के बताऊँगा, क्योंकि दो और चीज़ें भी हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। कल पहली मरतबा ऐसा हुआ कि शहबाज शरीफ साहब मंजर आम पर आए। असल में वो शहबाज शरीफ नज़र आया जो 1997 से लेकर आगे हमें ऑनवर्ड नज़र आता था, जब वो मुकम्मल इख्तियारात के साथ अब बात करते थे, अपने सियासी मुखालफिन को ललकारते थे, अपनी जो इंतज़ामिया पर गिरफ्त है उसका इजहार करते थे। पहली मरतबा इक़्तिदार में आने के बाद शहबाज शरीफ साहब के अंदर वो झलक नज़र आई जो माजी के अंदर उनका खासा था। और ये मौका भी ऐसा था कि एक जानिब इमरान खान साहब सरगोदा के अंदर बुकला कन्वेंशन से खिताब कर रहे थे और दूसरी जानिब जनाब वज़ीर आज़म साहब भी अपने जो इमरान खान साहब पर खींच के तंज के तीर बचा रहे थे। बल्कि यहाँ तक कह रहे थे कि जनाब ये जो आप हर वक्त ये जो फूंकें, तवीज़ गंडे और इस किस्म की चीज़ें करते रहते हैं, इनसे भी अब आपको निजात हासिल करना पड़ेगी। ये वो सूरत हाल नहीं है जहाँ पर हम फूंकों के ज़रिए अपना निज़ाम ममलिकत चला सकें, बल्कि उन्होंने तो एक अपनी तकरीर के अंदर इस बात का भी इज़हार किया, बल्कि लोगों को उन्होंने इस बात का रिलीफ भी दिया कि जनाब ये जो बिजली की कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं और इसके साथ साथ ये जो फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस हैं इसने लोगों की मत मार दी है। तो उन्होंने ऐलान किया कि जनाब 300 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वालों के लिए फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस जो हैं ये वसूल नहीं किए जाएंगे, उन्हें इस्तिस्ना हासिल होगा। यानी तकरीबन 70% के करीब बिजली के जो सार्फिन हैं, जो घरेलू सार्फिन हैं, कम अज़ कम उनको ये रिलीफ हासिल होगा। और ये वाक़तन एक बहुत बड़ा रिलीफ है, क्योंकि इसके नतीजे में उनके जो बिजली के बिल हैं वो कम अज़ कम नॉर्मल रेंजेस में आ जाएंगे। अदरवाइज़ तो जो फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस ने जिस तरीके से मत मार के रखी थी वो बेड़ा ही गर्क करके रख दिया था उन्होंने गरीब का। अलबत्ता ये ज़रूर है कि शहबाज शरीफ साहब ने इस मामले के ऊपर नोटिस भी लिया और उनका ये कहना था कि IMF ने हमारा हुक्का पानी बंद किया हुआ है। IMF ने नाक से लकीरें निकाल दी हैं। 1 अरब 17 करोड़ डॉलर के लिए उन्होंने जिस तरीके से हमारे साथ सलूक किया है वो अपनी मिसाल आप है। बल्कि उन्होंने मिसाल दी कि 1 अरब 17 करोड़ डॉलर के लिए हमें जो है IMF के सामने घुटने टेकने पड़े, नाक से लकीरें निकालनी पड़ी। बल्कि 1 महीने के अंदर सिर्फ ये जो फ्यूल है जो हम इंपोर्ट करते हैं इसका बिल 20 अरब डॉलर है। यानी उनका ये कहना था कि अगर हम इसमें किसी तरीके से कमी लेके आ सके, ये जो हम इंपोर्टेड फ्यूल बिजली बनाने में इस्तेमाल करते हैं इसके अंदर किसी भी तरीके से कमी ला सकते तो हमें IMF के लिए ये 1 अरब 17 करोड़ डॉलर के लिए इस हद तक ज़लील ना होना पड़ता। और साथ उनका ये कहना है कि जनाब मैंने अब 10,000 मेगावाट के शमसी तवानाई के मंसूबे शुरू करने का ऐलान किया है और मैं पागलों की तरह इस मंसूबे के पीछे पड़ूंगा और ताकि लोगों को सस्ती बिजली मिले, उनको फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस से निजात मिली। फिर उन्होंने इमरान खान के ऊपर बहुत ही ज़्यादा तनकीद की, बहुत ज़्यादा तनकीद की। उनका ये कहना था कि जनाब ये इमरान खान साहब हैं जिनकी वजह से हमारा ये हाल हुआ, क्योंकि जब हम IMF के पास गए तो IMF ने कहा कि जनाब पहले पिछली हुकूमत ने जो मुआहदा किया था उसके ऊपर अमल करें, उनकी तमाम शराइत पर अमल करें, फिर बात करेंगे। अगस्त 2018 में उनका ये कहना था कि बिजली ये जो चीनी है ये 52 रुपये किलो थी और PTI हुकूमत में चीनी 100 रुपये किलो से तजावज़ कर गई। उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब से बड़ा
झूठा, मक्कार, फरेबी, धोखेबाज पाकिस्तान दुश्मन आज तक पैदा नहीं हुआ। IMF का मुआहदा हो गया, हमें पैरों पर खड़ा होने का मौका मिल गया। इमरान खान के झूठ, बदतमीज़ी, मुल्क दुश्मनी को क्यों फॉलो करूं, किस बात पर फॉलो करूं? इमरान खान ने तोशाखाना की घड़ियां बेच दी, मुल्क को तबाह बर्बाद करके हमारे हवाले कर दिया। यानी ये वो ये जो बातें हैं, इनफैक्ट इन बातों में हकीकतें मौजूद है, ये छुपी हुई चीज़ नहीं है। लेकिन पहली मर्तबा है कि इमरान खान साहब को वज़ीर आज़म साहब ने हेड ऑन किया है, उनको एक सख्ती के साथ उनको जवाब दिया है। और ये सियासत के अंदर जब तक आप डिफेंसिव पोजीशन में रहते हैं, दूसरी तरफ से आप पर अटैक होता रहता है और आप पीछे की तरफ अपने आप को धकेलते रहते हैं, और एक वक्त आता है कि आप दीवार के साथ लग जाते हैं। जब आप दीवार के साथ लगते हैं तो उस वक्त अगर आप अटैक करने की कोशिश करें तो फिर जो हमलावर है वो इस हद तक ताकतवर हो चुका होता है कि वो आपको आगे बढ़ने नहीं देता। अगर शहबाज शरीफ साहब कुछ अर्सा पहले से ही ये अटैकिंग पोजीशन पे आ जाते तो शायद इमरान खान साहब ने जो इतना दबाव बढ़ाया हुआ है वो दबाव हुकूमत पर ना आता, वो दबाव इदारों पर ना आता, जिसकी वजह से इदारे भी थोड़ा सा सुख का सांस लेते, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। अब भी अगर शहबाज शरीफ साहब ने इस बात का फ़ैसला कर लिया, उन्होंने अपने अंदर से 97 का शहबाज शरीफ को ज़िंदा किया है, उसको दोबारा सामने लेके आए हैं, तो फिर उनको इस पर कायम रहना चाहिए। उनको अब इस अपने बयानिए को लेके आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि सियासत है ना, सियासत के अंदर आपने जैसे ही स्पेस छोड़ेंगे दूसरा उस स्पेस को कवर कर लेगा। और ये इमरान खान साहब की जो है, मैं ये समझता हूँ कि उनको ये जो मौका मिला, ये जो पॉलिटिकल स्पेस कैप्चर करने का है, वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत की वजह से मिला। अगर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ज़िंदा रहती तो पाकिस्तान के अंदर जो सियासी प्लेयर्स हैं वो दो ही रहने थे, एक मोहतरमा रहना था, दूसरा नवाज शरीफ रहना था, और इसके साथ सियासत के अंदर जो तवाज़ुन था वो मेंटेन रहना था। लेकिन बदकिस्मती से एक साजिश के ज़रिए मोहतरमा को मंजर से हटाया गया, और फिर आसिफ अली जरदारी साहब ने जिस तरीके से पंजाब के अंदर उस पंजाब को फोकस नहीं किया, उसके नतीजे में इमरान खान साहब को स्पेस मिल गई और उन्होंने उस स्पेस को ऑक्यूपाई किया, और फिर उनको सपोर्ट मिली, बड़ी अग्रेसिव सपोर्ट मिली इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। इस हद तक सपोर्ट मिली कि वो जनाब एक आम सा जो बंदा, जिसको पहले कोई बंदा एक संजीदा पॉलिटिशियन के तौर पर नहीं ले रहा था, वो इतना बड़ा हवा बन गया कि अब सब उसके सामने हीच नज़र आते हैं, छोटे नज़र आते हैं। लिहाजा ये जो इमरान खान साहब का कदावर होना है, इसके अंदर हमारी जो पॉलिटिकल क़यादत है उसका भी बहुत बड़ा हाथ है। दूसरी जानिब इमरान खान साहब हैं। इमरान खान साहब आज चले गए सरगोदा, और सरगोदा के अंदर जाकर उन्होंने इंसाफ की ऐसी रट लगाई कि मैं ये सोचने पर मजबूर हो गया कि यार ये इनको आखिरकार इंसाफ की इतनी ज़्यादा क्यों शिद्दत से याद आ रही है। मसला तो और कुछ नहीं है, मसला तो ये है कि मुकदमे चल रहे हैं, मसला तो ये है कि तौहीन अदालत की कार्रवाई चल रही है, मसला तो ये है कि इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के अंदर मुकदमा चल रहा है, मसला तो ये है कि उस मुकदमे के अलावा 16 FIRs हैं जो इमरान खान साहब पर कटी हुई हैं। लेकिन इमरान खान साहब कानून की बालादस्ती का दर्स देते रहे सरगोदा में बैठकर, लेकिन किसी एक मुकदमे में शामिल तफ्तीश होने के लिए तैयार नहीं हो सके। किसी एक मुकदमे में भी ना गए, ना शामिल तफ्तीश हुए, ना पुलिस वालों को जरूरत हुई कि जाके इमरान खान साहब दा बूहा खड़का दे कि जनाब दसो ताड़े ते इल्ज़ाम है, इन इल्ज़ामात का जवाब दे। किसी को हिम्मत नहीं हुई। लेकिन जब आप बयान सुनेंगे तो इस तरह लगता है कि इससे ज़्यादा फरिश्ता सिफ्त इंसान ही कोई नहीं है, इससे ज़्यादा तो दरवेश शख्सियत ही कोई नहीं है, इससे ज़्यादा तो कोई बंदा आइन और कानून का एहतराम करने वाले नहीं है। लेकिन जब हकीकत सामने आती है, जब चीज़ें खुल के सामने आती हैं, तो पता लगता है कि भाई इससे ज़्यादा तो आइन और कानून का मजाक उड़ाने वाला कोई नहीं है। जो खुद जब तहरीक अदम एतमाद थी, सुप्रीम कोर्ट का वाज़ेह ऑर्डर था कि जनाब आपने तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग करानी है, तो असद कैसर से कहते रहे कि जनाब इजलास को मुलतवी कर दो और 4 दिन तक इजलास मुलतवी कर दो, 4 दिन के अंदर मैं सूरत हाल को किसी न किसी तरीके से संभाल लूँगा। बल्कि खुद इस बात का इतराफ़ किया कि अगर असद कैसर की टांगें ना कांप जाती तो ये 4 दिन के लिए इजलास मुलतवी हो जाता, तो मैंने वज़ारत उज़्मा पर फाइज रहना था, मुझे कोई हटाने वाला नहीं था। ये तो हाल है कि आला अदालतें उनके नज़दीक कोई मसला ही नहीं है, उनके नज़दीक आइन कोई मसला ही नहीं है, उनके नज़दीक कानून कोई मसला नहीं है। लेकिन जब हम बातें सुने तो वो जनाब कहते हैं कि जो आइन से बालादस्ती और कानून की बालादस्ती शुरू ही मुझसे होती है, मैं सबसे बड़ा एडवोकेट हूँ कानून की बालादस्ती का। और ये सबूत आपने देख लिया, कल ही आपने देखा कि मुल्ज़म के लिए
پیش ہونا ضروری ہے، لیکن وہاں پر ایک لیٹر دے دیا کہ جناب میں پیش نہیں ہو سکتا کیونکہ میں نے سرگودا جانا ہے، لہٰذا مجھے ٹائم دیا جائے، اور اس کے بعد پھر عدالت نے کہا کہ نہیں جناب جب تک آپ خود نہیں آئیں گے آپ کی ضمانت میں توسیع نہیں ہو سکتی، پھر آئے، پھر جناب عدالت کے سامنے آئے، لیکن آپ مجھ سے لکھ کے لے لیں کہ اس کے بعد انہوں نے نہیں آنا عدالت میں، انہوں نے کہنا میں کیوں آؤں عدالت میں، میرا کیا کام عدالت میں۔ پھر عمران خان صاحب نے نیا ایک لالی پاپ دے دیا، ایک نئی گولی کرا دی قوم کو، ایک نئی ٹرک کے بتی کے پیچھے لگا دیا، اپنا ایک نیا ایجنڈا لے کے آ گئے کہ جناب ملک کے اندر ہر ایک ڈویژن کو ایک صوبے کا درجہ ملنا چاہیے۔ بندہ پوچھے یار جس وقت آپ الیکشن لڑ رہے تھے 2018 کا، اس وقت آپ نے بھرے مجمع کے سامنے وہ تھے جنوبی پنجاب محاذ والے لوگ، ان کو ساتھ بٹھا کر اس بات کا وعدہ کیا تھا جناب 100 دن کے اندر اندر یہ جو جنوبی پنجاب کو صوبہ بنانے کا جو بل ہے یہ ہم لے کے آئیں گے، نیشنل اسمبلی سے قرارداد منظور کرائیں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے۔ 3.5 سال انہوں نے اپنی اقتدار کا ٹائم گزارا، صوبہ کی تو تشکیل تو دور کی بات ہے، وہ قرارداد تک پیش نہیں کی جا سکی، قرارداد تک پیش نہیں کی جا سکتی، عملی اقدام تو بڑی دور کی بات، اور نئے دعوے کہ جناب ہم ہر ایک ڈویژن کو صوبہ بنا دیں گے، جو چھوٹے صوبے ہوں گے، انتظامی یونٹ چھوٹے ہوں گے، کنٹرول کرنا آسان ہوگا، لوگوں کو دور دراز علاقوں کی طرف نہیں جانا پڑے گا، یہ نہیں کرنا پڑے گا، وہ نہیں کرنا پڑے گا۔ بھاشن جتنے مرضی سن لے بھاشن، لیکن کوئی آپ کوئی ٹھوس بات ان سے اس بات کی توقع نہیں کر سکتے کہ وہ کوئی یہ جو دعوے کر رہے ہیں اس کے اوپر عمل درآمد کرے۔ وہ خود کہتا ہے کہ جناب وہ لیڈر ہی نہیں جو یو ٹرن نہ لے، تو ہر ایک بات جو وہ کہتے ہیں اس کے اوپر انہوں نے ہمیشہ یو ٹرن نہیں لیا ہے، اس کے علاوہ کون سا وہ ناک کی سیدھ میں چلے ہیں۔ جو بات کی کبھی پوری کی، 50 لاکھ گھر بنا کے دیے، 1 کروڑ نوکریاں بنا کے دیں، سٹیٹس کو کا خاتمہ کیا، ادارہ جاتی اصلاحات کی، کوئی قانون، یہ جو انصاف کا ذکر کر رہے ہیں، اپنے دور کے اندر کسی ایک موقع پر انہوں نے یہ جو لوور جوڈیشری ہے جہاں پر مقدمات کا سب سے زیادہ دباؤ ہے، کبھی اس کے بارے میں بات کی یار یہ سپیڈی ٹرائل کے لیے ہمیں کون سے اقدامات کرنے چاہیے، کس طریقے سے ہمیں ایک ایسا فعال جوڈیشل سسٹم کو تشکیل دینا چاہیے جہاں پر لوگوں کو فوری انصاف ملے۔ نسلیں بوڑھی ہو جاتی ہیں، انصاف نہیں ملتا، عدالتوں کے اندر فیصلے نہیں ہوتے، لیکن نہیں، اس بات پہ کوئی نہیں۔ یہاں پر ہم نے چونکہ بھاشن دینا تھا، ہم نے بھاشن دے دیا، کام ختم کر دیا۔ اور اصل میں جو علمی صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ جس وقت تقریر فرما رہے تھے تو یہ کہا کہ انسان اور جانور میں فرق بیان کر رہے تھے، تو فرماتے ہیں کہ انسان اور جانور میں فرق کیا ہے کہ انسانوں میں انسانیت ہوتی ہے اور جانور چونکہ جنگل میں رہتے ہیں جانوروں میں انسانیت نہیں ہوتی۔ لو اب یہ بندہ اب کیا کرے، اس لاجک کا کوئی جواب دے سکتا ہے کہ انسان اس وجہ سے اشرف المخلوقات ہے کہ ان کے اندر انسانیت ہوتی ہے۔ حالت یہ ہے کہ سرگودا جانے میں، وکلا کنونشن کرنے میں، جلسے کرنے میں ہر ایک جگہ پر کھلی چھوٹ ہے، ہر ایک جگہ پر جا سکتے ہیں۔ جنوبی پنجاب، توسا، راجن پور، فورٹ منرو، ڈیرہ غازی خان نہیں جا سکتے، سندھ نہیں جا سکتے، بلوچستان نہیں جا سکتے۔ لاشیں بلیک میل کرتی ہیں بھائی کو، یاد ہے آپ کو ہزارہ والا، کوئٹہ والا، وہ لوگ لے کے لاشیں اپنے پیاروں کی لے کے بیٹھے رہے، انہوں نے کہا جب تک اس کو دفن نہیں کرو گے میں نہیں آؤں گا، میں لاشوں سے بلیک میل نہیں ہوں گا۔ اب بھی جو ہے دعوے بہت بڑے بڑے ہیں، کام بہت بڑے بڑے ہیں کہ جناب یہ کر دیں گے، ہم نے 500 کروڑ روپیہ اکٹھا کر لیا، 5 ارب روپے اکٹھا کر لیا، ہم اس 5 ارب روپے سے ہر ایک سیلاب زدہ شخص کو ریلیف فراہم کریں گے۔ ریلیف فراہم کرنے کے لیے پیسے اکٹھے کر سکتے ہیں، لیکن کسی بندے کی جا کے اشک شوئی نہیں کر سکتے، دلاسہ نہیں دے سکتے، وہ شان گھٹتی ہے، وہاں پہ شان گھٹتی ہے۔ لہذا جہاں پہ شان گھٹے گی وہاں پہ کیسے جائیں گے، وہاں پہ نہیں جا سکتے، جلسے کرنے ہیں، کیونکہ یہ ان کو اپنے سیاسی نیریٹو کو آگے بڑھانے کا ایندھن ملتا، فیول ملتا۔ میں اور آپ ان کے لیے فیول ہیں، اس سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں۔ اور کوئی جائے گا تو اس کے لیے تانے انجلینا جولی کی کاپی کر رہی ہے، جن نام مریم نواز، شہباز شریف جو ہے وہ شو بازی کر رہا ہے، بلاول جو ہے وہ چلا جاتا ہے کسی کو 1 ٹکے کی مدد دے کے نہیں آتا۔ بھائی بندے نے جیب میں جا کے ہر ایک کو پیسے دینے ہوتے ہیں، اقدامات کرنے ہوتے ہیں، دیکھنا ہوتا ہے
جا کے تسلی کرنی ہوتی ہے. عمران خان صاحب جب جائیں گے تو جا کے لوگوں کو دلاسا ہی دیں گے نا. ڈیرہ اسماعیل خان میں جا کے انہوں نے کیا کیا تھا؟ لوگوں کو دلاسے دیا تھا کہ یہ مشکل وقت ہے، گزر جائے گا، ٹھیک ہو جائے گا، ہم سب آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. یہی کہنا ہوتا ہے نا لیڈر نے. لیکن لوگوں کو اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ ہماری لیڈرشپ ہمارے ساتھ کھڑی ہے، ہمارے دکھ درد میں ہمارے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑی ہے. پھر فرماتے ہیں کہ جس وقت پاکستان بنا تھا اس وقت پاکستان کی آبادی 40 کروڑ تھی. لو 73 سال پہلے آبادی 40 کروڑ تھی، 73 سال بعد آبادی 22 کروڑ ہے. یہ ایک نیا فارمولہ آ گیا ہے. میتھمیٹیشنز اس وقت جو ہے نا وہ ان کی الٹ بازیاں لگ گئی ہیں کہ جناب کیا یہ صورتحال ہے، یہ کیسے تھی آبادی. بعد میں کسی نے کان میں آ کے بتایا کہ جناب آبادی 40 لاکھ تھی، اس وقت 40 کروڑ نہیں تھی. پھر کچھ سمجھ آئی کہ یار ہاں یہ کچھ غلطی ہوگی. اب یہی صورتحال ہے باقی جو ان کے ساتھ چیلے چماٹے لگے ہوتے ہیں. اب پرویز الہی صاحب، کیا پرویز الہی صاحب کا کام نہیں ہے کہ وہ 8 کلب سے باہر نکلیں اور جائیں ذرا وہاں پر؟ جانے میں شان گھٹتی ہے. کیا ہو جائے گا میکسیمم؟ وہاں پہ جب جائیں گے 2-4 دن وہاں پہ گزاریں گے، لوگوں کو دیکھیں گے، آپ کو صحیح معنوں میں اندازہ ہوگا. یہ بیوروکریسی کی رپورٹوں پہ کام کرنا ہے. یہی وجہ ہے کہ پھر نوٹس لیا گیا، پھر یہ بتایا گیا کہ کیونکہ آج چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے جانا تھا نا، وہ رجحان ڈیرہ رجحان پتہ نہیں کہ ایسے کوئی علاقہ تھا، وہاں پہ جانا تھا. وہ گئے، جا کے دیکھا انہوں نے سچویشن کو. اب یہ پرویز الہی صاحب کو یہی کہا گیا کہ بھائی کدھر پھنسیا ہے یار، جو کام کرنے والا ہے وہ کام کرو. یہ بیٹھ کے جناب سہیوال کے وفد سے ملاقات ہو گئی ہے، یہ جناب تحریک انصاف کی لیڈرشپ جو ہے اسد عمر سے ملاقات ہو گئی ہے، جناب شفقت محمود سے ملاقات ہو گئی ہے. ان ملاقاتوں سے آؤٹ پٹ کیا نکلے گا؟ 0. تو بہتر ہے کہ جاؤ. کلاس ہوگی اچھی خاصی کہ جناب گئے کیوں نہیں؟ جانا تھا. آپ سے یہ توقع نہیں کی جا سکتی تھی، آپ سے یہ اس بات کی توقع نہیں تھی، امید نہیں تھی کہ آپ اس طریقے سے لوگوں کو لاوارث چھوڑیں گے. پھر کیا ہوا؟ پھر جواب آیا ان کی طرف سے، بڑا ہی دلچسپ جواب. لگتا ہے کسی نے گلے پہ انگوٹھا رکھ کے جواب ٹائپ کرایا. ٹویٹ ٹھوک دی اپنے، جس پر وہ فیاض الحسن چوہان صاحب نے بڑا دعویٰ کیا تھا نا کہ دیکھیں ہماری سوشل میڈیا ٹیم نے کس قدر زبردست کام کیا ہے. پرویز الہی صاحب کا جو آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ تھا وہ 24 گھنٹے کے اندر ویریفائڈ کرا دیا، بلو ٹک لگ گیا. اب اسی بلو ٹک والے اکاؤنٹ سے ٹویٹ کیا انہوں نے کلاس کے بعد. ٹویٹ کیا کیا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی قیادت میں پاک فوج آزمائش میں متاثرین کی مدد میں پیش ہے. یہ لفظ میں نے خود ٹھیک کیے ہیں، کیونکہ اگر آپ وہ ٹویٹ دیکھیں جس وقت آپ اپنی سکرین پر دیکھ رہے ہیں، وہاں پہ املا کی غلطیاں، لفظ ہی ٹوٹے پھوٹے ہیں، جس سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ بندے نے نا کچھ جلد بازی کے اندر کام کیا ہے. مثال کے طور پر لکھا گیا آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی قیادت میں پاک فوج آزمائش میں ایک بار متاثرین مدد میں پیش ہے. اب اس جملے کا کوئی سیکوینس بنتا ہے، کوئی ربط بنتا ہے؟ کیا مطلب ہے اس بات کا؟ مطلب یہ ہے کہ ہاتھ پیر پھل گئے، پائندے کنٹرول ٹاور تو رابطہ کیتا گیا، ہاتھ پیر سگنل ہی اڑ گئے، پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کیا کہنا ہے کیا نہیں کہنا. تو بھائی یہ تمام لوگ جو سگنلز پہ چلتے ہیں نا، یا اس بات پر چلتے ہیں کہ جناب بنی گالہ ناراض ہو جائے گا، عمران خان ناراض ہو جائے گا، فلاں ہو جائے گا، ان کا حال یہی ہوتا ہے. انہوں نے ایسے ہی رہنا ہے. جو بندہ لوگوں کے ووٹوں سے اکثریت لے کے الیکشن جیت کے پراپرلی 185 سیٹیں جیت کے آتا ہے نا، وہ چیف منسٹر جب بنتا ہے اس کی سوچ اور اپروچ مختلف ہوتی ہے. وہ لوگوں کو ڈیلیور کرتا ہے. انہیں پتہ ہے کہ 10 سیٹیں ہیں، بلیک میل ہونا پڑے گا، جھکنا پڑے گا، کاسل ایسی کرنی پڑے گی، خوش رکھنا پڑے گا بڑے صاحب کو، لہٰذا مجبور ہیں. کیا کریں؟ اور یہی صورتحال ہے جس کی وجہ سے کنٹرول ٹاور نے جو ہے وہ سخت پیغام بھیجا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پیغام آنے کے بعد کیا جائیں گے اب جا کے وہاں پہ کچھ سیلاب زدگان کی کوئی مدد کریں گے، کم از کم ایک فوٹو سیشن تو ضرور کروائیں گے. اور امید ہے کہ جلد آپ کو یہ والا پلان نظر آئے گا ان کے سیلاب زدگان کے علاقوں میں دورے کا. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ.